Assalamualaikum students, my name is Saliha Ishfaq. Today we solve exercise 1.3 of class 9th. Question number first है आपका the sum of three consecutive integers. Consecutive integers होता है जो मुसलसल अदाद होते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास 20 है ना, तो 20, 21 और 22 जो है वो क्या है, मुसलसल अदाद है, एक दूसरे के आगे पीछे आ रहे हैं. ठीक है, तो कहते हैं the sum of three consecutive integers is 42. तो तीन आपने इंटीजर्स लेने हैं. अब इंटीजर्स का हमें नहीं पता है, ठीक है, उनको प्लस करें तो आपके पास आंसर 42 आना चाहिए. तो लेट किया हमने कि x प्लस 1 और x प्लस 2 जो है आर थ्री कंसेक्टिव नंबर्स हैं हमारे पास. ठीक है, पहला नंबर x है तो जाहिर है दूसरा बनेगा अगर उसमें प्लस 1 करेंगे. अगर पहला नंबर आप 20 लेते हैं तो 20 में आपने प्लस 1 करना है तो फिर 21 बनना है ना. और तीसरा नंबर अगर आप क्या करेंगे, 20 में 2 ऐड करेंगे, प्लस 2 करेंगे तो फिर 22 आपका बनेगा. ठीक है, आर थ्री कंसेक्टिव नंबर्स. उसने कहा था दी सम ऑफ थ्री कंसेक्टिव इंटीजर्स इज 42. तो सम मतलब उनको ऐड कर दें. पहला नंबर ये वाला है, इसमें प्लस कर दे दूसरा नंबर और इसमें प्लस कर दे तीसरा नंबर, तो आपका आंसर 42 आना चाहिए. तो हमने 42 लिख लिया. कहते हैं फाइंड थ्री इंटीजर्स. आपने थ्री इंटीजर्स फाइंड करने हैं. कौन से थ्री इंटीजर्स हैं जो कंसेक्टिव इंटीजर्स हम लोग ले रहे हैं ना. हमने कहा कि तीन मुसलसल सही अदाद जो है, तो ये कह रहे हैं थ्री जो आपके पास कंसेक्टिव इंटीजर्स है वो फाइंड करके दें. तो अब हमें ये कंडीशन गिवन थी. अब देखिए आपने क्या करना है, एक एक्स ये कितने हो गए, 3x आपके पास हो गए. और ये 1 प्लस 2 आपको कितना देगा, प्लस का 3 इक्वल टू 42. ठीक है, इस साइड को सॉल्व किया. नेक्स्ट आपका प्लस का 3 है, दूसरी साइड पे लेके जाएंगे, माइनस का 3 आ जाएगा. 42 माइनस 3 करेंगे 39 और इस साइड पे आपका 3x ही रहेगा. नेक्स्ट आपके पास 3 मल्टीप्लाई हो रहा है और दूसरी साइड पे आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा. ठीक है, फिर हमने कटिंग करनी है. 3 1s are 3 और 3 1s are 3, 3 3s are 9. तो x आपका कितना है, 13 है. ठीक है, अब आपने तीनों इंटीजर्स फाइंड करने हैं. तो पहला इंटीजर है x, दूसरा x प्लस 1 और तीसरा x प्लस 2. तो x तो हमें पता है 13 आया है, और जब x प्लस 1 करेंगे तो 13 प्लस 1 कितना देगा, 14. फिर x प्लस 2 करेंगे तो 13 प्लस 2, मतलब x की जगह आपने बस 13 पुट करना है. 13 प्लस 2 कितना आपको देगा, 15. तो आपने कहना है 13 14 15 आर रिक्वायर्ड नंबर्स. क्वेश्चन नंबर सेकेंड है आपके पास. कहते हैं द डायग्राम शोज राइट एंगल्ड ट्राइंगल. ठीक है, हमें नेक्स्ट पेज उसने डायग्राम दी हुई है, वो राइट एंगल ट्राइंगल. राइट एंगल मतलब जिसका एक जो एंगल है वो कितने का है, 90 डिग्री का है. कहते हैं इन विच द लेंथ ऑफ ए सी इज दिस. तो आपके पास ये एक ट्राइंगल है, ये देखिए मैंने 90 डिग्री का पहले एंगल बनाया और उसने कहा था ए सी की लेंथ जो है ना √3 प्लस √5 cm है. ठीक है, नेक्स्ट हमें क्या कहते हैं, दी एरिया जो है ऑफ ट्राइंगल इज. एरिया मतलब ए की कीमत हमें दी हुई है. फाइंड द लेंथ ऑफ ए बी. तो हमने ट्राइंगल कुछ इस तरह की बनाई हुई है, इस तरह की बनाई हुई है. तो उसमें हमने ये ए, ये बी और ये सी. बी सी उसने हमें √3 प्लस √5 दिया हुआ है. और कहते हैं ए बी आपने क्या करना है, मालूम करना है. फाइंड द लेंथ ए बी इन द फॉर्म ऑफ. अब किस तरह का आपके पास ए बी का आंसर आना चाहिए. यहाँ आपके पास कोई भी जो है इंटीजर हो सकता है, ए और बी, मतलब 1 2 3 4 कुछ भी हो सकता है, प्लस माइनस का कुछ भी हो सकता है, लेकिन ए के साथ √3 आए और बी के साथ √5 आए. ठीक है, लास्ट ऑप्शन बता दी वेयर ए एंड बी आर इंटीजर्स. तो चलें इसको सॉल्व करते हैं. तो हमारे पास है, हमने पहले लिखा कि डाटा में हमारे पास लेंथ जो है ए सी जो है वो हमें दी हुई है. दूसरा हमें एरिया दिया हुआ है और लेंथ जो है ए बी जो है वो हम लोगों ने क्या करना है, ये वाली लेंथ जो है वो हमने फाइंड करनी है. तो अब आपके पास ट्राइंगल का एरिया हमें पता होता है कि एरिया बराबर होता है हाफ लंबाई ज़रब चौड़ाई. तो उर्दू मीडियम वाले लिखेंगे एरिया इज इक्वल टू 1/2 लंबाई ज़रब चौड़ाई. ठीक है, तो ये ब्रैकेट लगाएंगे. ठीक है, 1/2 आपका बाहर आएगा. अब देखिए एरिया की जगह आपने क्या करना है, 1 प्लस √15 पुट किया. ये 1/2 ऐसे ही एक लेंथ हमें दी हुई है √3 प्लस √5. और ये वाली जो विड्थ है, ये वाली विड्थ जो है ये हम लोगों ने फाइंड करनी है. ठीक है, तो वो हमारे पास ये इसका नाम क्या हमने दे दिया, ए बी. ये हम लोगों ने क्या करना है, फाइंड करना है. ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप आप क्या करेंगे, ये जो 2 इस साइड पे डिवाइड हो रहा है इसको दूसरी साइड पे ले जाएंगे. तो दूसरी साइड पे जाकर क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई. और ये वाली चीज़ आपने वैसे की वैसे रहने दी. अब 2 को जो है अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, 2 1s are 2 और 2 इसके साथ करेंगे तो 2 × √15 आएगा. ठीक है,
اے بی کو آپ ادھر ہی رہنے دیں، یہ اس سائڈ پہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے، دوسری سائڈ پہ جب جائے گا مطلب کہ اس رقم کے نیچے جا کے کیا ہو جائے گا، ڈیوائڈ ہو جائے گا آپ کے پاس، ٹھیک ہے. تو 3 + √5 جو ہے اس سائڈ پہ آ کے کیا ہو گیا آپ کا، ڈیوائڈ ہو گیا. نیکسٹ آپ کو پتا ہے کہ جب بھی آپ کے پاس اس طرح کی فارم ہو تو اس کو ہم لوگ کیسے کرتے ہیں، ریشنلائزیشن سے کرتے ہیں. تو ہم نے کیا کیا، اس کا ڈینومینیٹر میں بس سائن چینج کر کے، نہیں سائن چینج کر کے اس کے ساتھ ملٹیپلائی بھی کیا اور ڈیوائڈ بھی کیا. اب دیکھیں آپ کی سامنے والے اماؤنٹ اس سے ملٹیپلائی ہو جائے گی اور نیچے آپ کے پاس a + b اور a - b ہے. تو اس کا فارمولا تو ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ a² - b² والا بن جائے گا، ٹھیک ہے. تو نیکسٹ ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ ان کو ملٹیپلائی کروائیں. 2 کو √3 سے کریں گے، 2 × √3، پھر 2 کو √5 سے کریں گے تو یہ آ جائے گا. پھر 2 √15 کو √3 کے ساتھ ہم نے ملٹیپلائی کر کے اکٹھا لکھ دیا. 2 √15 کو √5 کے ساتھ ہم نے اکٹھا لکھ دیا. نیچے آپ کا اسکیئر روٹ سے ختم، اسکیئر روٹ سے ختم، 3 - 5 آپ کے پاس جو ہے وہ بچ گیا، ٹھیک ہے. نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو آپ کے پاس یہ 15 ہے نا، یہ 15 یہ اور یہ اس کو دیکھیں نا، 15 کو ہم لوگ 5 کے ساتھ کریں تو 5 3 = 15 اور 3 1 = 3. تو پیچھے بھی ہمارے پاس √3 اور √5 ہے. تو آپ اس 15 کو 5 × 3 ادھر اور ادھر لکھ لینا ہے، ٹھیک ہے. یہ بھی آپ کا سیم، یہ بھی سیم. یہ جو √15 ہے، جہاں 15 ہے وہاں 5√3 اور یہ √3 ایسے ہی یہاں بھی 5√3، ٹھیک ہے. نیکسٹ دیکھیں ایک اسکیئر روٹ، اب یہ پہلی دو ٹرمس تو آپ کے پاس ویسے آئیں گی. اب یہ دونوں جو ہیں یہ ملٹیپلائی ہو رہے ہیں تو اس کو ہم لوگ ایک بریکٹ میں لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو 5 × ایک یہ √3 ایک یہ √3 تو اس کا کیا بن جائے گا، ہول اسکیئر. اور یہاں √5 سیم ہے تو اس کا بھی ہول اسکیئر آپ نے ایسے کر کے بنا دینا، ٹھیک ہے. آپ نے ایک میں لکھ کے نا، یہ دیکھیں یہ آپ کے پاس سیم جو ہے پاور ہے تو 5 اور ایک 3 ایک یہ اور ایک یہ تو کیا بن جائے گا، اندر ہول اسکیئر بن جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہاں ہم لوگوں نے کیا کیا، ہول اسکیئر جو ہے وہ بنا دیا. نیکسٹ آپ کا جو ہے اسکیئر روٹ سے ختم، اسکیئر روٹ سے ختم، یہ اور یہ ٹرم آپ کے پاس ویسے ہی. یہاں سے 3 آپ کا باہر آئے گا اور باہر پہلے سے 2 موجود ہے، 2 3 زیادہ آپ کا کیا ہو جائے گا، 6 √5 ہو جائے گا. پھر یہاں سے آپ کا 5 باہر جائے گا، 2 پہلے 5 2 زیادہ آپ کا کیا ہو جائے گا، 10 ہو جائے گا، ٹھیک ہے. اب دیکھیں نا آپ کے پاس اماؤنٹ سمپل ہو گئی ہیں. 2 √3 - 10 √3 والی کو √3 والی کے ساتھ سالو کر سکتے ہیں نا. 2 - 10 آپ کو دے گا -8 √3. پھر مائنس پلس مائنس یہ √5 اور یہ بھی √5 تو 6 - 2 آپ کو کیا دے گا، پلس کا 4 √5 اوور -2، ٹھیک ہے. نیکسٹ آپ کے پاس کیا ہے کہ آپ نے نیچے آپ کا -2 ہے تو اوپر بھی -2 کامن لے لیں. تو دیکھیں مائنس باہر نکالا ہے تو مائنس مائنس پہلی پلس کی بن گئی. 2 کا ٹیبل پڑھیں کہ 8 ہے، 2 4 = 8 بن جائے گا اور یہ √3 ایسے ہی. پھر مائنس پلس مائنس 2 کا ٹیبل پڑھیں کہ 4 آئے تو 2 2 = 4 اور یہ √5 آپ کا ایسے ہی آ گیا. √2 سے √2 کٹ گیا اور پیچھے آپ کے پاس 4 √3 - 2 √5 بچ گیا، ٹھیک ہے. اب اس نے کہا تھا کہ آپ کے پاس کوشچن میں √3 کے ساتھ جو لکھا ہوگا وہ آپ کے پاس A ہوگا اور √5 کے ساتھ جو لکھا ہوگا وہ آپ کے پاس B ہوگا. تو A آپ کے پاس √4 اور B آپ کے پاس -2 جو ہے آپ کو آنسر ملے گا، ٹھیک ہے. یہاں دیکھیں نا پلس کا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس اگر یہاں مائنس آیا ہے، یہاں مائنس آیا ہے تو B بھی آپ کے پاس کس کا ہوگا، -2 ہوگا، ٹھیک ہے. نیکسٹ ہمیں کہتا ہے کوشچن نمبر 3 میں کہتے ہیں کہ ریکٹینگل ہیز سائڈس. ریکٹینگل آپ کو پتہ ہے اس طرح کی شیپ ہوتی ہے جس میں یہ والی لینتھ اس لینتھ کے برابر ہوتی ہے اور یہ لینتھ اس لینتھ کے برابر ہوتی ہے. اب سائڈس کا مطلب اس کی 2 سائڈس ہوتی ہیں کیونکہ یہ لمبائی اس لمبائی کے برابر ہوتی ہے تو ایک یہ جتنی لمبائی ہوگی اتنی ہی یہ لمبائی ہوگی اور دوسری لمبائی جو ہے اگر یہ ہے تو یہ والی بھی اتنی ہی ہوگی آپ کے پاس، ٹھیک ہے. تو کہتا ہے ریکٹینگل ہیز سائڈس آف لینتھ 2 √18 اور 5 - 4 اوور √2. تو ایک کو ہم نے 2 √18 اور ایک کو 5 - 4 اوور √2 میٹر لکھ دیا ہے. کہتا ہے ایکسپریس دی ایریا آف دی ریکٹینگل. ایکسپریس دی ایریا مطلب کہ ایریا نکالیں آف دی ریکٹینگل ان دی فارم آف A + B √2. مطلب A میں آپ کو کوئی نہ کوئی انٹیجر آنسر ملے گا، کاؤنٹنگ کا کوئی ورڈ B میں ملے گا لیکن B کے ساتھ √2 ہونا چاہیے. ویئر A and B are integers. اور اردو میں کہتے ہیں کہ مستطیل کی اضلاع کی لمبائیاں 2 ضلع ہوتے ہیں تو ایک کی یہ اور ایک کی یہ ہمیں دی ہوئی ہیں. رقبہ مطلب ایریا جو ہے A + B √2 کی شکل میں ظاہر کریں، ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس کیا ہے،
ہم نے سب سے پہلے کہا لینتھ ہم نے لی ہوئی ہے یہ اور وڈتھ ہم نے لی ہے یہ والی، ٹھیک ہے، اور ایریا جو ہے وہ ہم لوگوں نے فائنڈ کرنا ہے. تو ایریا آف ریکٹینگل جو ہوتا ہے ہمارے پاس یا مستطیل کا ایریا جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے لینتھ ملٹیپلائی وڈتھ، لمبائی ضرب چوڑائی ہے آپ کے پاس. تو لمبائی کی جگہ یہ اور چوڑائی کی جگہ آپ نے یہ والی ویلیو جو ہے وہ پٹ کر دینی ہے، ٹھیک ہے. تو لمبائی کی جگہ اس کی ویلیو اور چوڑائی کی جگہ ہم نے اس کی ویلیو پٹ کر دی. اب یہ دونوں ملٹیپلائی ہو رہے ہیں، ملٹیپلائی کریں 5 2s are 10، پھر 5 کو اسکیئر روٹ 80 سے کریں گے تو یہ اکٹھا آ جائے گا. پھر 4 اوور اسکیئر روٹ 2 کو 2 سے کیا 4 2s are 8 اوور اسکیئر روٹ 2 آ جائے گا. پھر یہ والی ٹرم کو اس ٹرم کے ساتھ تو 4 اسکیئر روٹ 18 ڈیوائڈیڈ بائی اسکیئر روٹ 2 آپ کے پاس آ جائے گا. اب نیکسٹ دیکھیں ایلسیم لینا پڑنا ہے کیونکہ نیچے آپ کے پاس بٹے میں ویلیو آ رہی ہے، تو اسکیئر روٹ 2 آپ کا ایلسیم بن گیا. اور اس کے نیچے کچھ نہیں ہے تو اسکیئر روٹ 2 جو ہے 10 کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا تو 10 اسکیئر روٹ 2 آ جائے گا. پلس اس کے نیچے بھی کچھ نہیں ہے تو اسکیئر روٹ 2 جو ہے اس رقم کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا تو پھر اس کے ساتھ میں نے لکھ دیا، ٹھیک ہے. اب دیکھیں یہاں بھی اسکیئر روٹ 2 یہاں بھی اسکیئر روٹ 2، تو یہ تو آپ کے پاس سیم ہے، یہ کٹ گئے تو -8 اوپر آئے گا. یہ بھی سیم ہے، یہ بھی کٹ گئے تو -4 اسکیئر روٹ 18 آپ کے پاس آئے گا، ٹھیک ہے. نیکسٹ آپ نے اس کو تھوڑا سا جو ہے سالو کرنا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے 18 جو ہے یہ آپ کے پاس جو ہے یہ ریڈیکل میں ہے، یہ بھی ریڈیکل میں، اور دونوں ملٹیپلائی ہو رہے ہیں تو مطلب ان کو اکٹھا لکھ سکتے ہیں. 18 ملٹیپلائی 2 لکھ سکتے ہیں، تو 18 کو 2 سے ضرب دیں گے کتنا آئے گا 36. اور یہاں 18 کی آپ لوگوں نے تجزیہ کرنی ہے، تو 2 9 18 3 3 9 اور 3 1 3 مطلب 2 اور 3 کتنی دفعہ آیا 2 ٹائمز آیا، ٹھیک ہے. نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ آپ کے پاس پہلی ٹرم ایسے ہی 36 جو ہے 6 کا اسکیئر بنتا ہے، اس کو آپ نے ایسے لکھ لینا ہے. اور یہ اسکیئر روٹ سے ختم تو 3 آپ کا کہاں آ جائے گا باہر آ جائے گا، ٹھیک ہے. آپ ڈائریکٹ جو ہے 3 کو 4 کے ساتھ ملٹیپلائی کر کے 4 3s are 12 بھی لکھ سکتے ہیں یا ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، آپ کی اپنی مرضی ہے، ٹھیک ہے. نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے یہ آپ کے پاس ایسے ہی یہ جب آزاد ہوگا تو یہاں سے آپ کے پاس اسکیئر روٹ سے ختم ہوگا تو 6 آئے گا اور 5 6 are 30 -8 ایسے ہی اور 4 3s are 12 انٹو اسکیئر روٹ 2 آپ کے پاس بن جائے گا. نیکسٹ آپ کے پاس یہ بھی اسکیئر روٹ 2 والی اور یہ بھی اسکیئر روٹ 2 والی ٹرم ہے، ٹھیک ہے. یہ آپس میں حل ہوں گی اور یہ آپس میں 30 -8 کریں گے 22 اور 10 -12 کریں گے تو -2 اسکیئر روٹ 2 ہمیں ملے گا، ٹھیک ہے. نیچے اسکیئر روٹ 2 آپ کا ایز اٹ از. نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے کہ دیکھیں نیچے ہمیں 2 نظر آ رہا ہے تو اوپر بھی آپ نے 2 کامن لینا ہے. 2 ہم نے کامن لے لیا تو 22 بنانے کے لیے 2 11s are 22. اب یہ 2 باہر چلا گیا تو 2 1 یہ سمجھے کہ یہاں 1 ہے، 2 1s are 2 اور یہ اسکیئر روٹ 2 آپ کے پاس ایسے ہے، بس آپ نے 2 کامن لیا ہے، ٹھیک ہے. اب آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ہے ایک دفعہ آپ کا 2 لکھا ہوا ہے، اس کو آپ کیسے لکھ سکتے ہو. یہ 2 کا مطلب ہے کہ 2 کی پاور کیا ہے 1 ہے آپ کے پاس، تو اس کو ہم لوگ ایسے کر کے اسکیئر روٹ 2 لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ اسکیئر روٹ کا مطلب ہوتا ہے یہ 1 کا مطلب ہے ایک پوری آپ کے پاس طاقت ہے، لیکن اس کا 1/2 کا مطلب آدھی ادھر آدھی ادھر، آدھی میں آدھی جمع کریں گے تو پھر آپ کے پاس کمپلیٹ جو ہے وہ کیا بن جانا ہے 2 ہی بن جانا ہے. اس کو ہم نے اسکیئر روٹ 2 لکھا، اسکیئر روٹ 2 سے اسکیئر روٹ 2 ختم تو اندر آپ کے پاس اسکیئر روٹ 2 اوور 11 مائنس اسکیئر روٹ 2 بن گیا. نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ملٹیپلائی اندر کروانا ہے، تو اس کو 11 کے ساتھ کروائیں گے تو 11 انٹو اسکیئر روٹ 2 آئے گا. اسکیئر روٹ 2 کو اسکیئر روٹ 2 سے کریں گے تو اس کا کیا بن جائے گا ہول اسکیئر. نیکسٹ آپ نے اسکیئر سے اسکیئر روٹ ختم کیا، 11 اسکیئر روٹ 2 مائنس یہاں 2 آپ کے پاس جو ہے وہ بچ جائے گا، ٹھیک ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے کوشچن نمبر 4. کوشچن نمبر 4 میں کہتا ہے فائنڈ 2 نمبرز whose sum is 2 نمبر معلوم کریں whose sum is 68 and difference is 22. کہتا ہے کہ 2 اعداد معلوم کریں جن کا مجموعہ آپ لیں تو 68 آئے اور فرق آپ کریں تو 22 آپ کے پاس آئے، ٹھیک ہے. تو ہم نے اب نمبرز کچھ نہ کچھ تو لیٹ کرنا ہے، تو ہم نے لیٹ کیا کہ 2 نمبر ہمارے پاس ایکس اور وائی ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم نے کہا بائی گیون کنڈیشن یا دی گئی شرط کے مطابق آپ کے پاس جو ہے ایکس اور وائی 2 نمبر لیے ہیں نا تو ایکس پلس وائی کریں گے، اس نے کہا نا whose sum is 68، تو ایکس پلس وائی کریں گے تو 68 دے گا. اینڈ ڈفرینس کا مطلب ہوتا ہے مائنس کریں، تو ایکس مائنس وائی کریں گے تو وہ ہمیں کیا دے گا 22 دے گا، ٹھیک ہے. اب آپ نے بس ان کو کیا کرنا ہے ان کو پلس کر دینا ہے. جب پلس آپ کریں گے تو دیکھیے یہ پلس اور مائنس کا وائی آپس میں کٹ گیا تو ایکس پلس ایکس کتنا ہو گیا 2x، 68 میں ایڈ کریں گے 22 تو آپ کو کتنا دے گا 90، ٹھیک ہے. یہ 90 آپ کے پاس آ گیا. 2 آپ کا ملٹیپلائی ہو رہا ہے دوسری سائڈ پہ آئے گا ڈیوائڈ ہو جائے گا، اس کی کٹنگ کر دے 2 1s are 2
2 4s are 8 और यहाँ 10 बन जाएगा, 2 5s are 10, तो यहाँ से आपका 45 आ गया। अब हमने दोनों नंबर्स फाइंड करने थे, तो अभी तो हमारे पास x आया, तो आपने किसी भी एक इक्वेशन में x की कीमत पुट करके तो y की निकाल लेनी है। तो हमने कहा पुट इन इक्वेशन 1, तो इक्वेशन 1 में x की जगह हम लोगों ने 45 पुट किया प्लस y इज इक्वल टू 68 आपका एज इट इज आया, ठीक है। अब हमने 45 प्लस का दूसरी साइड पे लेके जाएंगे माइनस का, 68 माइनस 45 करेंगे तो यहाँ से आपको 23 देगा, तो एक हमारे पास 45 नंबर होगा और एक 23 है आपके पास, तो आपने लिखते हैं ना 45 एंड 23 आर रिक्वायर्ड नंबर्स। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 5 है, कहता है द वेदर इन लाहौर वाज अनयूजुअली वार्म ड्यूरिंग द समर ऑफ 2024, द टीवी न्यूज़ रिपोर्टेड टेम्परेचर एट 48 डिग्री सेल्सियस बाई यूजिंग फार्मूला फाइंड टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट स्केल। तो आपके पास क्या कह रहा है, कहता है 2024 के मौसम के दौरान जो आपका पिछला साल गुजरा है उसमें लाहौर का मौसम जो है गैर यकीनी तौर पर गर्म रहा, मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी आ रही। तो टीवी न्यूज़ जो है वो दर्जा हरारत जो है 48 डिग्री जो है वो उन्होंने कैलकुलेट किया है। तो कहता है हम आपको ये वाला फार्मूला दे रहे हैं, तो आपने टेम्परेचर फ़ारेनहाइट स्केल में एफ़ में आपने बताना है। तो हमने कहा सी जो है 48 दिया और हमने एफ़ में इसको बताना है, ठीक है। सेंटीग्रेड में दिया है तो हमने फ़ारेनहाइट स्केल में बताना है, हमें ये गिवन है फार्मूला, ठीक है, क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो सी की जगह जो है आपको 48 भी क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो सी की जगह आपने 48 पुट किया, बाकी आपने सेम रहने देना है। 9 को 48 से मल्टीप्लाई करेंगे 432 आएगा और डिवाइडेड बाय 5 आपका ऐसे ही प्लस 32। अब 432 को 5 पे डिवाइड करेंगे, 432 को हमने डिवाइड करना है 5 पे, तो हमें 86.4 देगा, तो 86.4 और ये 32 आपका एज इट इज़ रहा। तो आपने क्या करना है प्लस 32 कर देना है, तो आपके पास 118.4 डिग्री सेल्सियस जो है फ़ारेनहाइट में आंसर आपका आएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन मज़े का है, थोड़ा सा ये कि समझने वाला है। कहते दी सम ऑफ द एजेस, सम मतलब जमा करने से, ऑफ द एजेस ऑफ द फादर एंड सन इज़ 72। कहता है जितनी बाप की एज और बेटे की उन दोनों को प्लस करें तो हमें 72 साल एज मिल रही है। तो यहाँ इसने हमें ये नहीं बताया कि फादर की 40 है और जो बेटे की है वो 22 है, कुछ भी नहीं हमें बताया। तो हमने लेट किया कि फादर की एज जो है ना उसको हम एक्स का नाम देते हैं और सन की एज जो है वाई का नाम देते हैं, ठीक है। कुछ भी हो सकता है फादर की एज आपके पास 60 साल और बेटे की 12 साल हो, कुछ भी नहीं हम कह सकते हैं, ठीक है। तो हमने लेट कर लिया कि फादर की एज एक्स और बेटे की वाई है। तो उसने कहा था सम मतलब उनको प्लस करें तो 72 बने, तो हमें कंडीशन क्या है कि x प्लस वाई करें तो 72 साल आपकी बननी चाहिए। कहता है 6 years ago, 6 साल पहले। तो बच्चों अगर अभी फादर की एज x है तो 6 साल पहले क्या होगी, x में से 6 माइनस काट देंगे, मतलब अगर आपके पास 40 है 40 में से 6 निकाल लेंगे तो उनकी कितनी थी, 36 साल थी 6 साल पहले, ठीक है। तो आपके पास कहते हैं 6 years ago मतलब 6 साल पहले, तो 6 साल पहले क्या आएगा x माइनस 6 द फादर्स एज, ठीक है। 6 years ago द फादर्स एज, 6 साल पहले बाप की जो उम्र है उसको हम लोग किससे डिनोट करेंगे, x माइनस 6 से। वाज थी, वाज के लिए आप इक्वल का साइन यूज़ करोगे, 2 आपने 2 लगाया, 2 टाइम्स, टाइम्स का मतलब होता है मल्टीप्लाई करें, 2 मल्टीप्लाई द एज ऑफ सन, सन की एज को हमने वाई से रिप्रेजेंट किया, लेकिन अब वो 6 साल पहले की बात कर रहा है ना बाप की एज, तो बेटे की एज भी 6 साल पहले जो अब एज उससे 6 कम ही करना पड़ेगा ना, तो वाई माइनस 6 है, ठीक है। तो फादर की एज जो है वो 2 टाइम्स है सन की एज जो पीछे 6 साल थी, ठीक है। अब आपने 2 को अंदर मल्टीप्लाई किया, 2y 2 6 8 12, ठीक है। नेक्स्ट आपने क्या करना है, देखें पहले वाली इक्वेशन में x और y वाली इधर है और सादी इधर है, तो आपने इधर भी ऐसे ही करना है, y वाली रकम उठा के आपने इस साइड पे ले जानी है, प्लस का 2y इधर आके माइनस का 2y और सादी रकम उठा के दूसरी साइड पे ले जानी है, माइनस का 6 है दूसरी साइड पे आके प्लस का 6 हो जाएगा, तो माइनस प्लस माइनस 12 माइनस 6 करेंगे तो यहाँ से माइनस का 6 आएगा, ठीक है। अब आपने क्या करना है, देखिए यहाँ आपके पास x सेम है और यहाँ y और यहाँ 2y है, तो y वाली तो कटिंग नहीं होगी लेकिन x वाली आपस में कटिंग हो सकती है, तो इनको सब्ट्रैक्ट कर देना इक्वेशन 1 और 2 को। आपने कहना मसावात 1 और 2 को तफरीक करने से, तो आपने मसावात 1 और 2 लिखी, जब माइनस करते हैं तो इनके साइन क्या करते हैं हम लोग चेंज कर देते हैं, तो ये साइन चेंज कर दिए, x से आपका x कट गया, तो देखें प्लस का ये भी प्लस का, तो 1 ये और 2 ये कितने हो गए 3y, और 72 प्लस 6 करें तो आपको कितना देगा 78, 3 आपका इस साइड पे मल्टीप्लाई हो रहा है, नेक्स्ट स्टेप में आके डिवाइड हो जाएगा, अब कटिंग करनी है,
तो 3 2s are 6 और 3 6 are 18, तो 26 ईयर्स जो है वाई आ गया। और वाई हमने किसको लेट किया हुआ था, सन को, तो सन की एज 26 साल है, ठीक है। उसने हमें कहा था व्हाट वाज सन्स एज 6 ईयर्स अगो, तो हमारे पास अभी सन की एज आई है और उसने हमें सन की ही पूछा हुआ, तो एक्स की कीमत निकालने की ज़रूरत नहीं, फादर का उसने पूछा ही नहीं हुआ, बट उसने कहा व्हाट वाज सन्स एज 6 ईयर्स अगो, तो बेटे की जो है 6 साल पहले उम्र क्या होगी, ये तो अभी हमारे पास वाई की कीमत आई है, तो 6 सन्स एज नाउ, अब जो है बेटे की उम्र 26 साल है, तो हमने तो 6 ईयर्स अगो मतलब 6 साल पहले निकालनी है, तो वाई माइनस हमें 6 करना पड़ेगा, तो वाई की हमारे पास 27 आई है, वो 26 आई है, 26 माइनस 6 करेंगे तो 20 ईयर्स हमारे पास एज आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर जो है 7। क्वेश्चन नंबर 7 कहता है मिरहा बॉट आ टॉय, मिरहा ने एक खिलौना खरीदा है फॉर ₹1500, 1500 का एक खिलौना खरीदा है, एंड सोल्ड फॉर ₹1520, और 1520 में उसने बेच दिया। व्हाट वाज हर प्रॉफिट, उसका प्रॉफिट बताएं। अच्छा, प्रॉफिट जो है बताना है, कहता है परसेंटेज में बताना है, ठीक है। अगर हमें सिंपल प्रॉफिट कहता है तो उसका तो हमारे पास फार्मूला होता है ना, सेल प्राइस माइनस कॉस्ट प्राइस, लेकिन उसने कहा प्रॉफिट जो है वो परसेंटेज में बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम डाटा लिखेंगे, कॉस्ट प्राइस या कीमत खरीद जो है वो ₹15 थी, और सेल प्राइस मतलब कीमत फ़रोख्त जो है आपके पास ₹1520 है। तो हमने तो उसको प्रॉफिट परसेंटेज जो है वो प्रॉफिट, और ये परसेंटेज जो है ये परसेंटेज का साइन लगाए वो हमने इसको बताना है। अब प्रॉफिट हमें कब होता है, जब हम लोग जो चीज़ जो है जितने की खरीदी है उससे ज़्यादा की कीमत में बेचें, मतलब जब आपके पास सेल प्राइस होती है ना, कीमत फ़रोख्त जो होती है कीमत खरीद से ज़्यादा होती है, तो प्रॉफिट का फार्मूला होता है सेल प्राइस माइनस कॉस्ट प्राइस। सेल प्राइस 1520 थी और कॉस्ट प्राइस 1500 थी, तो 1520 में से 1500 निकाले तो 20 रुपये का उसको प्रॉफिट हुआ है, लेकिन हमने तो प्रॉफिट नहीं फाइंड करना, हमने प्रॉफिट परसेंटेज फाइंड करनी है। तो उसका आपके पास फार्मूला क्या होता है, प्रॉफिट परसेंटेज इज इक्वल टू प्रॉफिट ओवर कॉस्ट प्राइस मल्टीप्लाई 100, मतलब मुनाफा फीसद में मुनाफा ओवर कीमत खरीद मल्टीप्लाई 100 आपके पास आ जाएगा। तो प्रॉफिट हमें 20 रुपीज़ का हुआ है और कीमत खरीद हमारे पास कितनी थी, 1500 मल्टीप्लाई 100 किया। अब ये दोनों जीरो इससे काट के तो 20 ओवर 15 आपके पास परसेंट बच गया, ठीक है। नेक्स्ट आपने क्या करना है कि जो आपके पास 20 ओवर 15 बचा है इसको कैलकुलेटर पे डिवाइड आपने कर देना है, ठीक है। तो 20 को डिवाइड करना है 15 पे, तो आपको देगा 1.33, तो 1.33% आपको जो है वो प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है क्वेश्चन नंबर 8 है, कहता है द एनुअल इनकम ऑफ तैयब इज़ ₹9,60,000। कहता है कि जो एक साल की जो कमाई है ना उसकी तैयब की वो 9,60,000 है, वाइल जबकि द एग्जिम्प्टेड अमाउंट इज़ ₹1,30,000। अच्छा देखें, जो हर साल हमें वो क्या नाम है टैक्स भी तो देना पड़ता है ना, लेकिन टैक्स जो है आपकी एनुअल इनकम में से एक स्पेसिफिक अमाउंट में हमें देना पड़ता है, ठीक है। तो अगर कहता है कि 9,60,000 साल का कमा रहा है और उसको जो है टैक्स देना पड़ रहा है वो 1,30,000 पे सिर्फ देना पड़ रहा है, 9,60,000 में से सिर्फ 1,30,000 जो है ना उस पे उसको टैक्स देना पड़ना है। तो यहाँ तक जो है थोड़ा सा आप काम करेंगे कि सालाना आमदनी या एनुअल इनकम उसकी 9,60,000 है, और मुस्तस्ना रकम या एग्जिम्प्टेड अमाउंट ऐसी रकम जिस पे उसको टैक्स नहीं लगना, टैक्स नहीं देना पड़ना, मतलब 1,30,000 पे उसको टैक्स नहीं देना पड़ना। ये मैंने ऊपर उल्टा बोल दिया था, 1,30,000 पे नहीं देना पड़ना और बाकी अमाउंट पे आपको टैक्स जो है वो देना पड़ना है। तो हमने कहा 1,30,000 पे जो है हमें टैक्स नहीं देना पड़ना। अच्छा, 9,60,000 टोटल थी और 1,30,000 पे तो देना ही नहीं पड़ना है, तो 9 लाख में से 1,30,000 निकालेंगे तो हमें पता चलेगा ना कि कितनी अमाउंट पे हमें टैक्स देना पड़ना है। तो हमने कहा रिमेनिंग अमाउंट बकिया रकम क्या है, आपके पास बकिया रकम कैसे आएगी, सालाना आमदनी माइनस मुस्तस्ना रकम या एनुअल इनकम माइनस एग्जिम्प्टेड अमाउंट आप लिखेंगे, ठीक है। तो आपके पास 9,60,000 में से 1,30,000 निकालेंगे तो 8,30,000 जो है आपके पास बचेगा। तो मतलब ये आपके पास अमाउंट ऐसी है कि जिस पे हमें टैक्स देना पड़ना है। तो कहता है हाउ मच टैक्स वुड ही हैव टू पे एट द रेट ऑफ 0.75%। तो कहता है जिस रकम पे उसको टैक्स देना पड़ना है 0.75%, ये जितना मर्जी आपको बता सकते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट लगाती है कि इतने फीसद आपने टैक्स देना है, तो उसने कहा 0.75 टैक्स रेट है।
تو ہم نے کہا ٹیکس ریٹ ہمارے پاس یہ ہے اور یہ اماؤنٹ ہے جس پہ ٹیکس لگنا ہے. تو اب ٹیکسیبل اماؤنٹ کیسے آئے گی؟ ٹیکسیبل اماؤنٹ ہمارے پاس کون سی تھی؟ 8,30,000 اور اس پہ ٹیکس کتنا لگنا ہے؟ 0.75% لگنا ہے. اس کے ساتھ ملٹیپلائی کر دیا. اب یہ پرسنٹ کا مطلب ہوتا ہے ڈیوائڈیڈ بائی 100. یہ 2 زیرو ان 2 زیرو سے ختم تو 8,300 ملٹیپلائی 0.75 بن گیا. اس کو کیلکولیٹر پہ ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کے پاس یہ آ جائے گا. ٹھیک ہے. تو نیکسٹ آپ کے پاس ہے کہتے ہیں کویشچن نمبر 9 لاسٹ آپ کا کویشچن ہے فائنڈ دی کمپاؤنڈ مارک اپ. کمپاؤنڈ مارک اپ مطلب کہ سالانہ منافع. اس کمپاؤنڈ مارک اپ ہم لوگ کیا کرتے ہیں بینک میں جب اپنی کچھ جو ہے پیسے جمع کرواتے ہیں نا تو پھر اس کا ہمیں اینول مطلب ہر سال جو ہے ہمیں منافع ایک اسپیسیفک اماؤنٹ منافع ملتی ہے تو اس کو کمپاؤنڈ مارک اپ سالانہ منافع کو کہتے ہیں. کہتا ہے اون ₹3,75,000 فار 1 ایئر. اب ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ ہم نے ایک سال کے لیے ہمیں مطلب کتنا منافع ہونا چاہیے. تو کہتا ہے فائنڈ دی کمپاؤنڈ مارک اپ مطلب 3,75,000 روپے ایک سال کے لیے جو ہے فار 1 ایئر ٹائم میں بتایا ہوا ایٹ دی ریٹ آف 40%. ٹھیک ہے. اتنی اماؤنٹ پہ ہمیں 14% جو ہے ہر سال منافع ملا کرے گا کمپاؤنڈیڈ اینولی. تو کہتا ہے کمپاؤنڈ مارک اپ آپ فائنڈ کریں. آپ نے 3,75,000 روپے ایک سال میں جو 14% آپ کو منافع ہونا ہے نا وہ آپ نے فائنڈ کر کے دینا ہے. ٹھیک ہے. تو ہم نے کہا کہ ہمارے پاس اصل رقم ہے پرنسپل اماؤنٹ جو ہے وہ 3,75,000 ہے. ٹائم آپ کے پاس کتنا ہے؟ ایک سال کا ہے 1 ایئر کا. اور ٹیکس ریٹ آپ کے پاس کتنا ہے 40%. ٹھیک ہے. اور ہم نے کمپاؤنڈ مارک اپ یا سالانہ منافع اس کو بتانا ہے. ٹھیک ہے. تو ہمیں پتہ ہے سالانہ منافع کس کے برابر ہوتا ہے؟ اصل رقم ملٹیپلائی وقت ملٹیپلائی شرح یعنی پرنسپل اماؤنٹ ملٹیپلائی ٹیکس ریٹ ملٹیپلائی ٹائم. تو پرنسپل اماؤنٹ کی جگہ 3,75,000 پوٹ کیا. ٹیکس ریٹ تھا آپ کا 40% اور ٹائم تھا آپ کا 1 ایئر. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے پاس ایسے ہی آگے پرسنٹ کو ختم کریں تو میں نے بتایا تھا پرسنٹ کا مطلب ہوتا ہے ڈیوائڈیڈ بائی 100 اور 1 سال لکھنا ہے لکھے نہیں تو رہنے دیں. ٹھیک ہے. تو یہ 2 زیرو ان 2 زیرو سے ختم تو یہ آپ کے پاس 3750 ضرب 14 ایکم 14 آپ کے پاس آ جائے گا. تو 3750 کو 14 کے ساتھ ضرب کی تو آپ کے پاس ₹52 یہ کیا ہے 52,500 مطلب 52,500 جو ہے آپ کو فائدہ ہوگا. کتنی اماؤنٹ پہ؟ اگر آپ بینک میں 3,75,000 جمع کرواتے ہیں تو اگلے سال آپ کے پاس جو ہے کتنی اماؤنٹ والا بن جائے گی؟ 3,75,000 میں ہم لوگوں نے کتنا ایڈ کرنا ہے؟ 52,500. تو آپ کے پاس آئے گا 4,27,500 روپے آپ کے بن جائیں گے. ٹھیک ہے. تو یہاں تک ہماری ایکسرسائز تھی. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اس ایکسرسائز کی جو ہے وہ سمجھ آئی ہوگی اور اگر آپ کو پھر بھی کوئی مسئلہ ہے تو آپ کومنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.